10 जून 2025 को पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब पेश करते हैं बजट 2025। बजट 2025 जिसमें बहुत बड़े बड़े ऐलानात किए गए हैं और इन ऐलानात में एक ऐलान ये भी है कि जो पाकिस्तान आर्मी है उनके बजट में एक बहुत बड़ा इंक्रीज किया गया है। इसके अलावा और भी दीगर कई ऐलानात किए गए हैं जो हम आगे इस वीडियो में जाकर डिस्कस करेंगे। हैरानकुन बात यह है कि पिछले जितने भी बजट पेश किए गए हैं गवर्नमेंट्स की जानिब से, उनका जो नाम रखा जाता है उसका नाम होता है अवाम दोस्त बजट। लेकिन इस बजट में जो गवर्नमेंट है उसने ऐसा कोई भी नाम नहीं रखा, क्योंकि इस मर्तबा गवर्नमेंट को भी ये मालूम है कि जो हम बजट पेश करने जा रहे हैं शायद ये अवाम दोस्त बजट है ही नहीं। इसलिए गवर्नमेंट ने इस बजट का कोई भी ऐसा सियासी नाम नहीं रखा कि जिससे अवाम को उन पर मजीद गुस्सा आए। क्या कुछ है इस बजट के अंदर और इस बजट में किस किस तरह से अवाम का टैक्स निचोड़ा जाएगा, ये सब जानने के लिए शुरू करते हैं पोस्टमार्टम ऑफ बजट 2025। क्लैरिफाइड फैक्ट्स की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब ने कुल 17.6 ट्रिलियन रुपीस का बजट पेश किया है, जो कि पिछले साल की निस्बत भी ज्यादा कम अमाउंट है। यानी पिछले साल 2024 को जो बजट पेश किया गया था वो था 18.9 ट्रिलियन रुपीस का, लेकिन इस मर्तबा साल 2025 को 17.6 ट्रिलियन रुपीस का बजट पेश किया गया है। यानी एज अ नेशन हम लोग और भी ज्यादा गरीब हो चुके हैं। इससे भी ज्यादा एक और दर्दनाक चीज है और वो ये है कि जो हम लोगों ने 17.6 ट्रिलियन रुपीस का बजट पेश किया है, इसमें से 8.2 ट्रिलियन रुपीस यानी जो हमने बजट पेश किया है उसका तकरीबन आधा हिस्सा 47% हिस्सा हम लोग कर्ज की अदायगियां देने वाले हैं। आई रिपीट कि हम लोगों ने जो बजट पेश किया है उसमें से हम अपना आधा हिस्सा 8.2 ट्रिलियन रुपीस जो है वो कर्ज की अदायगियां देने वाले हैं। इससे भी ज्यादा एक और खौफनाक हकीकत है और वो ये है कि ये जो 47% हिस्सा यानी कि अपने बजट का आधा हिस्सा हम कर्ज की अदायगियों में देने वाले हैं, ये तमाम का तमाम हिस्सा हमने इसका नाम रखा हुआ है कर्ज की अदायगियां। लेकिन दरअसल ये कर्ज की अदायगियां है ही नहीं, हमने सिर्फ इसका नाम कर्ज की अदायगी रखा हुआ है। दरअसल ये जो अदायगी हम करने वाले हैं, ये जो हमने कर्ज लिया हुआ है उस पर जो सूद है, जो सूद बनता है वो सूद हम लोग अदा करेंगे। ये 47% हिस्सा हम सूद में अदा करेंगे, जिसका मतलब ये है कि जो कर्जे हमने लिए हुए हैं उनमें से 1% कर्जा भी हम अदा नहीं कर पाएंगे इस साल, बल्कि उन पर जो इंटरेस्ट है, जो सूद है, हम लोग वो अदा करने वाले हैं। यानी सिंपली अपने बजट का, एक मुल्क के बजट का आधा हिस्सा देने के बावजूद हम लोग कर्ज की अदायगियां नहीं कर पा रहे। शायद अब आप लोगों को कुछ बात समझ आ चुकी होगी कि जो कर्ज हम लोग लेते हैं IMF से, वर्ल्ड बैंक से या किसी भी दूसरे मुल्क से लेते हैं, उस कर्ज के नीचे और उस कर्ज पर जो सूद है उस सब के नीचे हम दसते चले जा रहे हैं। हम लोग जो कर्ज लेते हैं IMF से, वर्ल्ड बैंक से, हमारी गवर्नमेंट इसे बड़ा सेलिब्रेट करती है कि हम लोगों ने IMF से कर्ज ले लिया है, वर्ल्ड बैंक से कर्ज ले लिया है या किसी भी मुल्क से कर्ज ले लिया है और इस पर इंडिया कुछ भी नहीं कर पाया। दरअसल हम लोग जो कर्ज लेते हैं हम अपने पाँव पर कुल्हाड़ी खुद ही मार रहे होते हैं। जिस पर मोहम्मद फहीम एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो लिखते हैं कि 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो कुल कर्ज 6,000 अरब रुपए था, जो इनके दौर में बढ़कर 14,000 अरब रुपए हो गया था। 2013 में नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो 14,000 से बढ़कर 24,000 अरब रुपए हो गया था। 2018 में जब इमरान खान की हुकूमत आई तो कुल कर्ज 24,000 अरब रुपए था, जो उनके दौर में 49,000 अरब रुपए हो गया था। मौजूदा दौर ने इस कर्ज को अब 76,000 अरब रुपए तक पहुंचा दिया है। और ये जितने भी कर्ज हम लोगों ने लिए हैं, ये सब लेते वक्त हम लोगों ने जरा सा भी ध्यान नहीं रखा कि इस कर्ज पर हमने कितने % इंटरेस्ट यानी कि सूद अदा करना है, जो हर आइंदा साल बढ़ता ही चला जा रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी के बजट में तकरीबन 250 अरब रुपए का इजाफा कर दिया गया है। आर्मी का बजट पहले तकरीबन 2,000 अरब रुपए था, जो बढ़कर तकरीबन 2,250 अरब रुपए हो चुका है। कुछ लोग इसे खुश आइंद कह रहे हैं और जो कुछ लोग हैं वो इस पर सख्त तनकीद कर रहे हैं कि जो हमारा मुल्क है इतना ज्यादा खोखला हो चुका है और उसके ऊपर हमने अपनी अफवाज का बजट बढ़ा दिया है। लेकिन इन माई पॉइंट ऑफ व्यू ये जो बजट बढ़ा है हमारी अफवाज का, ये वक्त की और हालात की जरूरत है, क्योंकि हमारा जो नेबर कंट्री है इंडिया, वो इस वक्त फुल अग्रेशन में है और हाल ही में हमने पाकिस्तान और इंडिया का कॉन्फ्लिक्ट देखा है। यानी इंडिया एक इतना बड़ा कंट्री जिसका डिफेंस बजट हमसे तकरीबन 10 गुना ज्यादा बड़ा है, हम लोगों ने, हमारी अफवाज ने उनका मुकाबला करना है। उस लिहाज से ये जो इंक्रीज हुआ है 250 अरब रुपया,
یہ کچھ بھی نہیں بنتا، یہ فیئر ہے۔ ویسے بھی ہماری افواج جتنے کم بجٹ میں انڈیا کے خلاف ڈیٹرنس دکھاتی ہیں اور خود کو مینج کرتی ہیں، یہ سب قابل ستائش ہے۔ اور اگر حالات نارمل ہوتے جیسا کہ آج سے 2 ماہ پہلے تھے تو شاید میں بھی اس پر کچھ تنقید کر لیتا، لیکن فی الوقت اس کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے اور اتنا انکریز تو ہماری افواج کے لیے بنتا ہے۔ اس کے علاوہ پیٹرولیم لیوی جو پہلے 78 روپے پر لیٹر تھی، اسے 78 روپے سے بڑھا کر 100 روپے پر لیٹر کر دیا گیا ہے۔ یعنی جو ہماری گورنمنٹ ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات از دا ایزیسٹ وے ٹو کلیکٹ ٹیکس، یعنی ہر ایک گھر میں موٹر بائک ہے، گاڑی ہے۔ جب ہماری عوام ان میں پیٹرول ڈلوانے پیٹرول اسٹیشن جاتی ہے تو وہاں پر ان کی جیب پر ڈاکہ ڈالنا ذرا آسان ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہسبینڈ کی وفات پر بیوہ عورت کو اس کے ہسبینڈ والی جو پینشن ملا کرتی تھی، اب اس پر بھی لمیٹیشن لگا دی گئی ہے، یعنی کہ وہ پینشن جو ایک سرکاری ملازم جب فوت ہوتا ہے اس کی بیوہ کو ملتی ہے، اس پر بھی اب لمیٹیشن لگ چکی ہے، یعنی کہ اب 10 سال کے بعد وہ بیوہ عورت اپنے ہسبینڈ کی پینشن نہیں لے سکے گی۔ یہ ایک ایسا سٹیپ ہے جو کہ واقعی میں قابل مذمت ہے، یعنی کہ ایک بیوہ عورت جس کا ہسبینڈ فوت ہو چکا ہو، 10 سال کے بعد کون اس کو پوچھنے والا ہوگا۔ لیکن خیر، جو ہمارے وزراء ہیں ان کو اپنا پیٹ پالنا ہے، انہوں نے اپنی تنخواہوں میں 500% کا اضافہ کرنا ہے، تو خیر ہے، وہ اپنا پیٹ پال لیں، ہماری خیر ہے، جو بیوہ عورتیں ہیں ان کی خیر ہے، عوام کی خیر ہے، اپنا بس وہ پیٹ پال لیں، بس اتنا ہی کافی ہے۔ اس کے علاوہ 10% سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ پینشن میں 7% اضافہ ہوا ہے۔ لیکن اگر مہنگائی کی شرح کو دیکھا جائے، پچھلے سال سے لے کر اب تک مہنگائی کی شرح کو دیکھا جائے تو یہ دگنی رفتار سے بڑھی ہے، تو اس لحاظ سے یہ جو پینشن میں اور تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے یہ بہت کم انکریز ہوا ہے، جو کہ کم از کم 20% تو بنتا تھا۔ اس کے علاوہ سولر پلیٹس اور انورٹرز کی امپورٹ پر بھی ٹیکس لگا دیا گیا ہے، کوئی 1-2% نہیں، سیدھا 18% ٹیکس، یعنی کہ جو عوام بجلی کی مہنگائی سے پریشان ہو کر اپنے گھروں میں سولر سسٹم انسٹال کر رہے تھے، وہ سب کچھ حکومت کی نظر سے کیسے بچ سکتے ہیں، ان پر بھی 18% ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ یعنی کہ ایک رینیویبل انرجی جو کہ ایک کلین انرجی ہے، جو ہمارے انوائرمنٹ پر ایک اچھا امپیکٹ چھوڑتی ہے، وہ بھی ہم نہیں چھوڑ رہے، اس پر بھی ہم ٹیکس لگا رہے ہیں۔ اور اس 18% ٹیکس کا جواز ہمارے فائنانس منسٹر نے کچھ یوں دیا ہے کہ جو 18% ٹیکس لگا ہے سولر پلیٹس پر، یہ ہم نے لوکل انڈسٹری کو سپورٹ کرنے کے لیے لگایا ہے، جس پر لوگ حیران ہیں کہ کون سی لوکل انڈسٹری؟ پاکستان میں تو سولر پلیٹس کی لوکل انڈسٹری ہے ہی نہیں، کیسے کیسے نمونے ہیں یہاں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے ترقیاتی بجٹ میں، یعنی کہ پاکستان کے ڈیولپمنٹ پروگرامز میں ایک بڑی کٹوتی ہوئی ہے IMF کے کہنے پر، یعنی کہ IMF کے کہنے پر ہم لوگ اپنا ڈیولپمنٹ پروگرام چھوڑ رہے ہیں، اس میں ڈکریز لا رہے ہیں۔ آئندہ آنے والے سال میں ہم لوگ اپنی جو سڑکیں بنتے دیکھتے ہیں یا پھر جو پل بنتے دیکھتے ہیں وہ ہم اب بہت کم دیکھا کریں گے۔ زراعت جو پاکستان کی معیشت میں ایک بہت بڑا رول پلے کرتی ہے، کم ہی صحیح لیکن بہت بڑا رول پلے کرتی ہے، اب ہماری حکومت نے اس شعبے کو بھی نہیں چھوڑا، اس پر بھی زرعی انکم ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی ٹیکس لگایا گیا ہے جسے ڈیجیٹل ٹیکس کہتے ہیں، یعنی کہ وہ لوگ جو یوٹیوب پر، فیس بک، انسٹاگرام، ان سب پلیٹ فارم سے اپنی کمائی حاصل کرتے ہیں، ان کی کمائی پر بھی اب ایک ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ میں بھول گیا ہوں، فری لینسرز جو فائبر پر اپنا کام کرتے ہیں یا کسی بھی پلیٹ فارم پر فری لینسنگ کرتے ہیں، ان پر بھی ٹیکس لگا دیا گیا ہے، اور وہ ٹیکس ہے 4.2%، یعنی کسی کو بھی نہیں چھوڑا گیا۔ ابھی تو اور بھی بہت کچھ ہے آگے سننے کو، اور اگر آپ لوگ ابھی سے پریشان ہو رہے ہیں یہ سب کچھ سن کر، تو وہ کہتے ہیں نا کہ سنتا جا اور شرماتا جا، تو سنیے کہ 850 cc گاڑی جو کہ ایک مڈل کلاس فیملی کے لیے ہائی کم قیمت پر دستیاب ہونی چاہیے، اس پر بھی اب ایک 18% کا ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ یہ ٹیکس پہلے 12.5% تھا، اسے بڑھا کر اب 18% کر دیا گیا ہے، یعنی کہ ہم نے اب مڈل کلاس فیملی کو گاڑیاں بھی نہیں خریدنے دینی، اور اب ان گاڑیوں کی قیمتوں میں لاکھوں میں اضافہ ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی یوتھ جو کہ 64% بنتی ہے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس یوتھ کے لیے بھی کچھ نہیں کیا گیا، نہ ہی کسی IT سیکٹر میں، نہ ہی سپورٹس میں، نہ ہی کسی بزنس ڈیولپمنٹ پروگرام میں یوتھ کے لیے کچھ بھی نہیں کیا گیا ہے۔ پاکستان کے نان فائلرز کو بھی تھوڑا اب رگڑا گیا ہے، یعنی کہ جو نان فائلر حضرات پہلے بینک سے اپنی کیش نکلواتے تھے، ان پر 0.6% سے بڑھا کر ٹیکس کو 1% کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی تجویز دیکھنے کو ملی ہے، وہ یہ ہے کہ نان فائلر حضرات اب بینک اکاؤنٹ بھی اوپن نہیں کروا سکتے، اور نان فائلرز کین ناٹ گو ابراڈ، یعنی کہ نان فائلر حضرات اب باہر کے ملکوں میں سفر بھی نہیں کر پائیں گے۔ یعنی کہ حکومت حتی الوسع کوشش کر رہی ہے کہ جو اب نان فائلر حضرات ہیں وہ اب ایگزسٹ ہی نہ کریں،
यानी कि पाकिस्तान में तकरीबन हर एक को अब फाइलर होना होगा। और आखिर में एक और मुज़ाहिका है इस बात जो इस बजट में सामने आई है, वो ये है कि कोई भी सरकारी मुलाजिम अब कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट नहीं ले सकता, यानी जो भी हो उसे अपनी मुद्दत मुलाजमत अब पूरी करनी ही होगी। हमारे जो सरकारी मुलाजमीन जिनके पास पहले ये ऑप्शन थी कि जब वो अपनी रिटायरमेंट के करीब पहुंचते हैं तो वो अपनी रिटायरमेंट ले सकते हैं, अब उनके पास ये ऑप्शन नहीं रही। बाद औक़ात ऐसा होता है कि जब हमारे जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो अपनी रिटायरमेंट के करीब पहुंचते हैं तो उनके लिए कुछ ऐसा भी हो सकता है कि वो बीमार हो जाएं या उनके लिए कुछ ऐसी मजबूरी हो कि उन्हें रिटायरमेंट लेनी पड़े। अब उन पर यह रिटायरमेंट का दरवाज़ा बिल्कुल बंद कर दिया गया है। अगर आप हमारी इस वीडियो से किसी भी किस्म का कोई भी इख्तिलाफ रखते हैं तो अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे YouTube चैनल क्लैरिफाइड फैक्ट्स को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।